अस्सलाम वालेकुम। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। कहानी का दूसरा और आखिरी हिस्सा। यकलख्त बादल फट गया और चांद की फीकी बेरौनक रोशनी शाखों से छलकर जब कब्र पर पड़ी तो मैंने देखा कि 4-5 अजीब साख्त के आदमी कब्र को पंजों से खोद रहे हैं। शायद उन लोगों ने मेरी आवाज़ सुन ली या चांद की रोशनी में हमें देख लिया। उनमें से एक अपना काम छोड़कर हमारी तरफ बढ़ने लगा। मैंने एक हाथ में बंदूक संभाल ली और दूसरे हाथ में जोन की लकड़ी पकड़कर उसे देखा। मेरे सामने 5 गज के फासले पर एक लाश, जिसकी आंखें बेनूर और डरावनी थी, जिसके बाल खड़े थे, जिसके दांत हड्डियों की तरह बाहर निकले हुए थे और जिस्म लकड़ी की तरह अकड़ा हुआ था। वो अपने इस्तख्वानी पंजे फैलाए हमारी तरफ आ रहा था। मैं फितरतन दलेर वाक़ हुआ था, मगर यह हौलनाक मंजर देखकर मेरे होश उड़ गए। जोन की लकड़ी मेरे हाथ से गिर गई। ऐन उस वक्त फरजाना का हाथ ऊंचा हुआ। उसने कोई चीज़ उस लाश की तरफ जोर से फेंकी। फौरन ही उसके और हमारे दरमियान सियाह धुंध छा गई। फरजाना हम दोनों को घसीटते हुए अहाते की तरफ ले गई। मुझे कुछ मालूम न था कि ये क्या हो रहा है। हम लोग उसके इशारे पर अंधाधुंध दौड़ते हुए अहाते में दाखिल हुए और चारपाई वाली कोठड़ी में पहुंचकर दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। चिराग नीम बेहोश सा हो रहा था। मेरी हालत भी बुरी थी, मगर फरजाना की तबीयत बिल्कुल हशाश बशाश थी। तमाम रात हमने दम साध कर उस कोठड़ी में गुजारी और सुबह की रोशनी नमूदार होने पर लरसते हुए वहां से निकले और सहमे हुए उस कब्र को देखने के लिए बढ़े। वो कब्र दरमियान से शिक हो चुकी थी। इर्द गिर्द गीली मिट्टी के तौदे खड़े थे और लाश गायब थी। इस खौफ व हिरास से पहले ही हमारी जुबानें गुम हो रही थी और अब कब्र की हालत देखकर हमारे रहे सहे हवास भी गुम हो गए। कब्र अजदही की तरह मुंह खोले हुए थी और भूतों के पांव के निशान नमनाक जमीन पर साफ नजर आ रहे थे। हम लड़खड़ाते हुए कब्रिस्तान की यास आमेज भयानक फजा से निकलकर घाटी पर चढ़े और बहुत बुरी हालत में घर लौट आए। रास्ते में हमने एक आदमी से सुना कि सरदार की रानी शमशाद आज रात फौत हो चुकी है। झोंपड़ी में आते ही मैं और चिराग बेदम होकर गिर पड़े। फरजाना भी गो सहमी हुई थी, लेकिन हमारी तरह दहशत ज़दा न थी। वो कहवा तैयार करके लाई और मुझे तसल्ली देने लगी। मैंने फरजाना से पूछा, हम लोग रात उस भूत से कैसे बचे? वो कहने लगी, हमारे गांव में ख़ास किस्म की घास पैदा होती है जिसके भिगोने से धुंध सी छा जाती है। हमारे गांव के लोग इस घास को हमेशा अपने पास रखते हैं। चुनाचे जब मैं रात को आपके साथ गई तो घास मेरे पास मौजूद थी। फिर मैंने आपकी दवाओं के डब्बों से एक बोतल ली और उसमें पानी भरकर साथ रख लिया। रात भर में खौफ की वजह से सो न सका। सुबह के करीब नींद आ गई और दोपहर ढले आंख खुली। अब मेरी तबीयत दुरुस्त थी। चिराग भी सो चुका था और मुतमईन मालूम हो रहा था। फरजाना मकई की मोटी मोटी रोटियां और घी लाकर हमारे आगे रखा। हमने खूब सैर होकर खाया और रात की मुहिम के लिए तैयार हो गए। फरजाना ने पता लगाया कि शमशाद को दफना दिया गया है। शाम करीब थी। सूरज अनकरीब गुल होने वाला था। दरख्तों के साए गैर मामूली लंबे होकर सूरज की जर्द और मुरझाई हुई किरणों में मुतहर्रिक थे। पहाड़ गोल बयाबानी की तरह खड़े थे। रात की आमद के साथ ही हमारे हौसले भी पस्त होते जा रहे थे, मगर कोई पुरस्रार ताकत हमें कब्रिस्तान की तरफ खींच रही थी। जब हम लोग शाही कब्रिस्तान में दाखिल हुए तो सूरज की आखिरी टिमटिमाती हुई किरण भी गायब हो चुकी थी और उफक पर तारीक बादल छा गए। फरजाना कहने लगी, ये बादल हमारे लिए मुफीद हैं। हमें अभी से काम शुरू कर देना चाहिए ताकि शाम तारीख होने से पहले ही शमशाद को निकाल लिया जाए। हम तीनों कुदाले लेकर कब्र खोदने में मसरूफ़ हो गए। आधे घंटे में हमने शमशाद को ताबूत में से निकाल लिया। फरजाना कहने लगी, खिलाफ उम्मीद ये काम बहुत जल्द हो गया, इसलिए मैं चाहती हूँ कि शमशाद को इसी वक्त बुजुर्ग की झोंपड़ी में पहुँचा दिया जाए, क्योंकि ये कोठड़ी ज़्यादा महफूज नहीं, लिहाजा भूत कोई नया गुल न खिला दें। फरजाना का मशवरा माकूल था। चुनाचे मैंने शमशाद को कंधे पर उठा लिया और घाटी उबूर करके जंगल की तरफ बढ़े। 1 घंटे तक हम उस झोंपड़ी तक पहुंच गए। अभी हम अंदर दाखिल हुए ही थे कि बारिश होने लगी। हमने दरवाज़ा एक आहीनी खटके से अंदर से बंद कर लिया और शमशाद को घास के बिस्तर पर लिटा दिया गया।
मैं अपने कपड़े साथ लाया था। फरजाना ने कफन उतार कर उसे मेरे कपड़े पहना दिए। हम लोग अपनी कामयाबी पर मसरूर तमाम रात जागते रहे। सुबह को फरजाना कहने लगी, तुम अपनी जगह पर वापस चले जाओ, मैं शमशाद के पास रहूंगी। तुम रात को मेरे लिए खाना लेकर आ जाना। बादल खुलकर आसमान साफ हो चुका था। हम घर की तरफ रवाना हुए। फरजाना कुछ दूर तक हमारे साथ आई। हम झोंपड़ी से तकरीबन 30 गज के फासले पर आए होंगे कि फौरन रुक गई और हैरत से ज़मीन की तरफ देखने लगी। उस जगह मिट्टी बहुत चिकनी और नरम थी। उस पर बहुत से बेढंगे पाँव के निशान थे। हम खौफजदा होकर एक दूसरे को देखने लगे। फरजाना कहने लगी, ज़रूर कफन की बू पर भूत इधर आए हैं, मगर बारिश की वजह से झोंपड़ी को न देख सके। मैंने मुस्तरिब होकर कहा, अब क्या किया जाए? वो सोच में पड़ गई और कुछ देर बाद कहने लगी, इन ऊंचे पहाड़ों में मुझे गार मालूम है। वो गार बहुत बड़ा और महफूज है। उसमें दाखिल होकर अगर उसके छोटे से दहाने पर पत्थर चुन दिए जाएं तो बाहर से कोई उनको नहीं हटा सकता। इसलिए आज शमशाद को सरे शाम ही वहां पहुंचा दिया जाए तो बेहतर होगा। मैंने दरियाफ्त किया, वो गार यहाँ से कितनी दूर है? वो कहने लगी, यहाँ से कोई कोस भर के फासले पर होगा। अगर आप चाहें तो अभी चलकर देख सकते हैं। मैंने कहा, ज़रूर। वो दौड़ती हुई गई और झोंपड़ी का दरवाज़ा मुकफ्फल करके हमारे आगे आगे चल दी। जंगल के किनारों पर घूमते हुए हम लोग पहाड़ के दामन में पहुंचे। ये ज़मीन संगलाख और रास्ता नाहमवार था, मगर हम बदिक्कत तमाम उस गार तक पहुंच ही गए। वाकई ये गार महफूज, अंदर से वसी और साफ सुथरा था। एक तरफ बड़ी बड़ी सिलें थी जो गार का मुंह बंद करने के लिए बहुत मौजूद थी। गार अंदर से इतना लंबा था कि उसका दूसरा सिरा अंदर से दिखाई नहीं देता था। मैं और चिराग जोन की लकड़ी हाथ में पकड़े गार का मुआयना करने लगे। तकरीबन 2 फरलांग चलने के बाद रास्ता इतना नीचा हो गया कि हमें झुककर चलना पड़ा। हमारे सामने किसी ज़मींदोज़ आबशार के गिरने की आवाज़ सुनाई देने लगी। हमारी पिंडलियों तक पानी आ पहुंचा था। आगे पानी के गहरा होने का खतरा था, ताहम हमें इत्मीनान हो गया कि उस तरफ से किसी किस्म का खतरा नहीं और हम वापस आ गए। फरजाना तो शमशाद के पास चली गई और हम दोनों झोंपड़ी में आ गए। घर पहुंचकर मैंने गुस्ल किया और कपड़े तब्दील करके सरदार के पास झूठी ताज़ियत को गया। दोपहर के करीब वहां से वापस आया और खाना खाकर सो गया। 4 बजे के करीब बेदार हुआ। साथ ले जाने का ज़रूरी सामान फराहम करके मैं और चिराग वक्त का इंतज़ार करने लगे। खुदा खुदा करके दिन ख़त्म हुआ। सूरज मगरिब में रूपोश होने वाला था कि हम लोग उस तरफ चल खड़े हुए। शाम के पहले सितारे ने जब आसमान की खिड़की से झांका तो हम झोंपड़ी तक पहुंच चुके थे। फरजाना ने अशिया खुर्दोनोश का सामान संभाला। मैं और चिराग बारी बारी शमशाद को कंधे पर उठाए गार की तरफ रवाना हुए। निहायत फुर्ती से रास्ता तय करके मंजिल मकसूद तक जा पहुंचे। गार अब बहुत तारीक हो रहा था, जिसको जोन की बहुत सी टहनियों से रोशन करना पड़ा। और फिर गार के दहाने को सिलों से बंद करके हमने इत्मीनान से खाना खाया। उसके बाद ये फैसला हुआ कि तीनों रात को बारी बारी जागकर शमशाद की हिफाजत करेंगे। पहले 3 घंटे चूंकि चिराग की बारी थी, मैं और फरजाना बेफिक्र होकर सो गए। हमें सोए अभी कोई 1 घंटा ही गुजरा होगा कि अचानक एक दिलखराश चीख सुनाई दी। मैं और फरजाना हड़बड़ाकर उठ बैठे। देखा तो चिराग बेहोश पड़ा था। हमें ख्याल आया कि शायद उसे सांप ने काट लिया है। मैं उसे देखने के लिए झुका ही था कि फरजाना भी उल्लू की तरह चीखने लगी। मैंने घबराकर उसकी तरफ देखा। उसके मुंह पर हवाइयाँ उड़ रही थी, लब खुश्क हो रहे थे और लर्जा बरंदाम गार के अंदरूनी हिस्से की तरफ इशारा करके बेतहाशा चीख रही थी। मैंने पलटकर जल्दी से उसकी तरफ देखा। उफ खुदाया, ऐसा दिलखराश और हौसला शिकन नज़ारा मेरे सामने था कि खौफ से मुझ पर बिजली सी गिर गई। इंतहाई दहशत की वजह से मेरे हाथ पांव मफलूज होकर रह गए और गला खुश्क होकर बंद हो गया। मैंने देखा कि 4-5 इंसानी लाशें, जिनकी शक्लें मस्ख शुदा और बेहद डरावनी सी थी, गार के अंदरूनी हिस्से से निकलकर हमारी तरफ आ रही थी। फरजाना की चीखें अब बंद हो चुकी थी। वो बेहिसो हरकत पड़ी थी। मैं इस बदहवासी में उठा था, मुर्ताइश हाथों से बंदूक उठाई और एक लाश की पेशानी का निशाना बांधकर गोली चला दी। गोली ठीक निशाने पर लगी थी। उस लाश का आधा सर उड़ गया था, मगर वो बदस्तूर आगे बढ़ रही थी, हत्ता कि लाशें बिल्कुल करीब आ गई। बढ़ती हुई मायूसी और बेबसी से मेरी आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा।
مجھے صرف اتنا معلوم ہوا کہ کوئی ٹھنڈی ٹھنڈی سخت چیز میرے بدن سے مس ہوئی، اور پھر اس کے بعد مجھے کچھ ہوش نہ رہا۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں اور چراغ ایک بڑے وسیع ہال میں پہلو با پہلو ایک چٹائی پر پڑے تھے۔ چراغ کے بال بالکل سفید ہو چکے تھے اور اس پر ابھی تک غشی کی حالت طاری تھی۔ کمرے میں زون کی لکڑی کی روشنی ہو رہی تھی۔ ایک طرف بڑے سے گول دائرے کی صورت میں دھیمی دھیمی آگ جل رہی تھی۔ اس دائرے کے درمیان ایک پلنگ بچھا تھا جس پر ایک لڑکے کی لاش پڑی تھی۔ یہ لاش بالکل تازہ معلوم ہوتی تھی۔ لاش کے قریب ایک سفید ریش بوڑھا آدمی اس کی طرف ٹکٹکی باندھے کھڑا تھا۔ اس لاش کو دیکھ کر مجھے وہ غار والا منظر یاد آ گیا۔ میرے جسم میں جھرجھری سی ہوئی اور ایک کپ کپاتی ہوئی چیخ نما آہ میرے منہ سے نکل گئی۔ میری آواز پر وہ بوڑھا پلٹا اور آگ کا دائرہ پھلانگ کر میرے قریب آ کھڑا ہوا۔ میں نے سوچے سمجھے بغیر چیخ کر کہا، اے شاہ جنات، ہم پر رحم کرو۔ بوڑھا نرمی سے کہنے لگا، خوف نہ کرو، میں تمہاری طرح ایک انسان ہوں، تم بالکل محفوظ جگہ پر ہو۔ اس کے بعد اس آدمی نے دوسرے کمرے سے ایک پیالہ دودھ کا مجھے لا کر دیا، جس کے پینے سے میرے بدن میں کچھ توانائی آ گئی اور میں اٹھ کر ستون کے سہارے بیٹھ گیا۔ وہ بوڑھا میرے بالکل قریب بیٹھ کر کہنے لگا، میاں مشتاق۔ میں اس کی زبانی اپنا نام سن کر سناٹے میں آ گیا، مگر وہ کہنے لگا، حیرانی کی کوئی وجہ نہیں۔ فرزانہ کی زبانی تمہارا نام اور وہ سب قصہ جس کی وجہ سے تم مصیبتوں میں مبتلا ہوئے میں سن چکا ہوں۔ پھر سرد آہ بھر کر کہنے لگا، میں سردار سلطان کا بدقسمت چچا ہوں۔ میرا نام نعمان خان ہے اور یہ جگہ باتھری کا قدیم گاؤں ہے جہاں ہم اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ باتھری کا قلعہ ہے۔ آج سے 50 سال پیشتر میں یہاں کا حاکم تھا۔ مجھے شکار کا بے حد شوق تھا۔ ایک دفعہ شکار کے موقع پر جب میں گھوڑے پر سوار تھا، ایک کھڈے کے کنارے پر سے گزرا تو ایک ملازم نے مجھے دھکا دے کر کھڈ میں پھینک دیا۔ کئی دن بعد جب میں ہوش میں آیا تو اپنے آپ کو ایک سادھو کی کٹیا میں پایا۔ کچھ عرصے تک میں اس کٹیا میں ہی رہا۔ سادھو نے میری بہت خدمت کی اور اس کی کوششوں سے میری جان بچ گئی۔ اور جب میں بالکل تندرست ہو گیا تو سادھو کے ذریعے مجھے معلوم ہوا کہ میری جگہ اب میرا چھوٹا بھائی رمضان خان میرے بیٹے حمدان خان کے بالغ ہونے تک یہاں کا حاکم قرار پایا ہے۔ اور میرے بارے میں یہ مشہور کر دیا گیا کہ نعمان خان کی روح بھوت بن گئی ہے، کیونکہ میری لاش نہ ملنے سے میرے بھائی کو میری طرف سے اندیشہ تھا۔ مجھے اپنے بھائی کی گھناؤنی سازش سے سخت صدمہ ہوا۔ مجھے اس سے بہت محبت تھی، لیکن اس کا یہ سلوک دیکھ کر میرا دل ٹوٹ گیا اور میں حکومت کا خیال ترک کر کے اس سادھو کے پاس رہنے لگا۔ سادھو ایک زبردست عامل تھا اور اس کے علاوہ اسے علم طب میں بھی کمال حاصل تھا۔ اس کی ہم نشینی میں مجھے بھی اس کے علوم و فنون کی خواہش پیدا ہوئی اور اس کی شاگردی میں رہ کر چند سال کے عرصے تک میں بھی زبردست عامل بن چکا تھا۔ میری ظاہری موت سے 13 سال بعد میرے بھائی رمضان خان کا انتقال ہو گیا۔ اس وقت میرے بیٹے حمدان خان کی عمر 14 سال تھی اور رمضان خان 20 سال کا تھا۔ یہ لڑکا اپنے باپ سے بہت زیادہ سنگ دل ثابت ہوا۔ اس نے حمدان خان کو زہر دے دیا اور اس کے حامیوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ اس خبر کی وجہ سے دنیا میری نظروں میں اندھیر ہو گئی۔ میں چاہتا تو سلطان خان سے سخت انتقام لیتا، مگر میں نے اسے نقصان نہ پہنچایا اور نہ پسند کیا۔ ان دنوں میں اور سادھو لاشوں کو دوبارہ زندہ کرنے کی کوشش میں ان پر عمل کیا کرتے تھے، اس لیے میں نے اپنے بیٹے کی لاش کو بھی قبر سے نکال لیا۔ چنانچہ یہ لاش جو میرے سامنے پلنگ پر پڑی ہے اسی لڑکے حمدان خان کی ہے، اور یہ 40 سال پرانی لاش اب تک تازہ معلوم ہوتی ہے۔ آخر کئی سال کی تگ و دو کے بعد صرف اتنی قدرت حاصل ہوئی کہ ہم لوگ مردہ لاشوں سے اپنی دماغی قوت کے تحت ان سے خدمت لینے لگے۔ یعنی جس کام کا ہم خیال کرتے، لاشیں فوراً ہمارے عمل کے زور سے وہ کام انجام دینے لگتی۔ لیکن ہم چاہتے تھے کہ لاشوں میں اصلی روحیں ڈال کر انہیں زندہ کیا جائے، اس لیے ہم نے اپنا عمل باقاعدہ جاری رکھا، اور جب کبھی کوئی گاؤں میں مر جاتا تو ہم اپنے تخیل کے ذریعے ان خدمتگار لاشوں کو حکم دیتے اور وہ مردے کو قبر سے نکال کر ہمارے پاس لے آتی۔ ابتدا میں جن لاشوں کو ہم نے غلام بنایا ان میں زیادہ تر حمدان خان کے حامیوں کی لاشیں تھیں۔ جب ان لاشوں کی تعداد بڑھ گئی تو ان کی رہائش اور اپنے عمل کے لیے ہمیں کسی وسیع عمارت کی ضرورت محسوس ہوئی۔ اس لیے غور و خوض کے بعد ہم دونوں نے یہ طے کیا کہ ان لاشوں کو 1 گھنٹے کے لیے
बाथरी के गली कूचों में खुल्लम खुल्ला फिरने का हुक्म दिया जाए ताकि लोग डर कर गाँव खाली कर दें। चुनांचे उन लाशों को हमने अपनी दिमागी कुव्वत के तहत वहां जाने का हुक्म दिया तो वो बिला धड़क गांव में दाखिल हो गई। जब गांव के लोगों ने उन लाशों को देखा तो उनके औसान खता हो गए। कई लोग खौफ से मर गए और कई अपने मकानों में छुप गए। सुल्तान खान इतना खौफजदा हुआ कि अपनी रियाया समेत गांव खाली करके भाग गया और एक दर्रे को जो यहाँ से करीब है उबूर करके दूसरी तरफ नया बाथरी आबाद किया और दर्रे को एक निहायत बुलंद संगी दीवार बनाकर बंद कर दिया गया। इस तरह मैंने यह किला और यह गांव उससे जीत लिया। जब ये लोग यहाँ से हिजरत कर गए तो हमें अपने अमल के लिए नई लाशों के हासिल करने में बहुत दिक्कत होने लगी। लेकिन बहुत जल्द हमने एक नया रास्ता तलाश किया जो पायाब नदी के ज़मींदोज़ मंबे के करीब से होता हुआ एक वसी गार में खुलता था और नई बाथरी का कब्रिस्तान भी उस जगह से सिर्फ मील भर के फासले पर था। अब हमें अपने काम में बहुत सहूलत हो गई। हम लोग खुफिया राह से उन लाशों को कब्रिस्तान में भेज देते जो नई कब्र से मुर्दा निकाल कर ले आती। अब वो साधु मर चुका है। दुनिया में मेरी सिर्फ यही आरजू है कि इंसान की फरारशुदा रूहें दोबारा तने खाकी में दाखिल करने में कामयाबी हासिल कर सकूं, ताकि अपनी ज़िंदगी ख़त्म होने से पहले एक बार अपने बेटे को ज़िंदा देख सकूं। गो कि मुझे इस लगातार कोशिश के बावजूद अभी तक कामयाबी हासिल नहीं हो सकी, मगर उम्मीद है कि एक दिन मैं अपने मकसद में कामयाब हो जाऊंगा। परसों ये लाशें ताबूत खोलकर लाई गई हैं। ताबूत में सिर्फ शाही ख़ानदान के लोग ही रखे जाते हैं, इसलिए ताबूत को देखकर मेरा दिल धड़कने लगा। लेकिन जब ताबूत का ढकना उठाया तो ताबूत को देखकर मेरा दिल धड़कने लगा, क्योंकि ताबूत खाली था। मैं सोचने लगा कि लाश कहाँ जा सकती है। मुझे यह मौमा हल करने की जुस्तजू हुई, इसलिए मैंने लाशों को हुक्म दिया कि ताबूत की आरामगाह में सोने वाला जहाँ कहीं हो ले आओ, और अगर इस काम में कोई मुजाहिमत करे तो उसे भी पकड़ लाओ। चुनाचे जब तुम लोग गार में पना लिए हुए थे तो ये लाशें शमशाद की तलाश में बाथरी जाने के लिए उस रास्ते से गुजरी, और शमशाद के अलावा तुम लोगों को भी जो के बेहोश हो चुके थे साथ उठा लाई। लेकिन शमशाद ने इन लाशों को नहीं देखा और ना ही लाशों का उसको कुछ इल्म है। वो यही समझती होगी कि तुम लोग उसे यहाँ लाए हो। मैंने उसे ऐसे आरामदेह कमरे में रखा है जहाँ उन लाशों का गुजर नहीं। वो इस वक्त होश में और बहुत कमज़ोर है। अभी ये बातें हो ही रही थी कि चिराग के कराहने की आवाज़ सुनाई दी और हम दोनों उसकी तरफ मुतवज्जो हुए। वो होश में आ चुका था, मगर बेचैनी से इधर उधर सर पटक रहा था। मुझे देखकर वो इतना खौफजदा हुआ कि उसकी आंखें हलकों से उबलकर बाहर को आने लगी। मैं हैरान था कि ये क्या मामला है। यकायक उसने मेरे सर की तरफ इशारा किया। नौमान खान कहने लगा, वो तुम्हारे बालों से जो रात को गार वाला खौफनाक मंजर देखने से बिल्कुल सफ़ेद हो चुके हैं, डर रहा है। मैंने उसे तसल्ली दी कि हम लोग महफूज हैं और बताया कि खुद उसके बाल भी मेरी तरह सफ़ेद हैं, जिसकी वजह रात वाला इंतहाई सदमा है। उसके बाद नौमान खान से उसका तारुफ कराया और नौमान खान वाला किस्सा बयान करके उसे भूतों की असलियत से आगाह किया। नौमान खान ने हमें अपने किले के एक गोशे में निहायत ही आरामदेह कमरा रहने को दिया। उस कमरे के दरवाजे हमने अंदर से बंद कर लिए और इत्मीनान से सो गए। सपहर को दरवाजे पर दस्तक हुई। दरवाज़ा खोला तो नौमान खान खड़ा था। वो हमें शमशाद के पास ले गया। फरजाना ने उसको हमारी खिदमत गुजारी से आगाह रखा था। वो हमें देखकर बहुत खुश हुई और देर तक मेरा शुक्रिया अदा करती रही। दूसरे दिन नौमान खान ने मुझे कहा, तुम लोगों की ज़बानी ये सुनकर कि सुल्तान खान अपनी हामला बीवियों को नबी खान के हाथों हलाक करवा देता था, मैं बहुत हैरान हूँ। नबी खान को मेरी खिदमतगार लाशें गिरफ्तार करके ले आई हैं और मैं उसका बयान लेने वाला हूँ। अगर तुम चाहो तो मेरे साथ चल सकते हो। क्या वो लाशें भी वहीं होंगी? नौमान कहने लगा। हाँ, वो तो हर वक्त वहीं रहती हैं। उस दिन सिर्फ तुम्हारी खातिर उनको हटाया गया था। हम दोनों उन खौफनाक लाशों के तस्वुर से ही घबरा गए। नौमान खान हमें खौफजदा देखकर कहने लगा, अगर तुम लाशों से खौफ खाते हो तो तुम्हें ऐसी जगह बिठा देता हूँ जहाँ से तुम सब कुछ देख सको और उनकी बातें सुन सको। चुनाचे वो हमें किले के ऊपर एक बुर्ज में ले गया जिसमें नीचे उतरने के लिए तंग जीना था। उस जीने के जरिए हम एक गैलरी में उतर गए। ये छत के साथ मिली हुई जाली और गैलरी उस बड़े सतून के इर्द गिर्द बनाई गई थी जो हाल कमरे के दरमियान खड़ा था। नौमान खान चला गया तो हम दोनों
ایک لکڑی کی ایک نشست پر بیٹھ کر دیکھنے لگے۔ حال نما کمرہ اس وقت ہمارے قدموں کے نیچے تھا۔ نبی خان اس ستون کے قریب ایک چٹائی پر بے ہوش پڑا تھا اور لاشوں کی جماعت سامنے والی دیوار کے ساتھ پشت لگائے کھڑی تھی۔ آگ کا دائرہ برابر جل رہا تھا۔ اتنے میں نعمان خان حال میں داخل ہوا۔ نبی خان کو ابھی تک بے ہوش پا کر اس نے کوئی دوا اس کے منہ میں ٹپکائی، جس کے اثر سے وہ فوراً ہوش میں آ گیا۔ اس نے سر اٹھا کر چاروں طرف دیکھا اور لاشوں کی جماعت کو دیکھ کر چیخیں مارنے لگا۔ نعمان خان نے تہکمانہ لہجے میں کہا، اس چیخو پکار کا کوئی فائدہ نہیں۔ اگر جان کی امان چاہتے ہو تو جو میں دریافت کروں سچ سچ بتا دو۔ نبی خان ہکلا کر کہنے لگا، آپ مجھ سے کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ نعمان خان نے کہا، میں نے سنا ہے کہ سلطان خان اپنی عورتوں کو جو کہ حاملہ ہوتی ہیں تمہارے ہاتھ ہلاک کروا دیتا ہے، کیا یہ بات سچ ہے؟ نبی خان نے کانپ کر کہا، ہاں یہ بات بالکل صحیح ہے۔ نعمان خان بولا، وہ ایسا ظالمانہ فعل کیوں انجام دیتا ہے؟ نبی خان نے جواب دیا، اس کو کسی نجومی نے کہا تھا کہ تمہارے ہاں ایک لڑکا پیدا ہوگا جس کی پیدائش کے بعد تم جلدی مر جاؤ گے۔ اس غرض سے سردار نے کھڑ کے اوپر ایک مہمان خانہ بنوا رکھا ہے جس میں آمنے سامنے دو حال نما کمرے ہیں۔ ان دو کمروں کے درمیان ایک زمین دوز خفیہ کمرہ کھڑ کی خوفناک گہرائی پر بنایا گیا ہے۔ اس خفیہ کمرے میں ایک عجیب و غریب کل لگی ہوئی ہے۔ ان کمروں میں سے ایک تو قتل گاہ ہے اور دوسرے میں اس کل والے کمرے میں جانے کا خفیہ راستہ ہے جو انگیٹھی میں ایک کمانی دبانے سے کھلتا ہے، جو کمرہ قتل گاہ کا کام دیتا ہے۔ اس میں ایک مسہری ہے۔ یہ مسہری جو پتھر کی معلوم ہوتی ہے، دراصل لکڑی کے دو تختے ملا کر بنائی گئی ہے۔ اس پر شیر کی کھالی صفائی سے منڈی ہوئی ہے کہ بالکل دو حصوں کا نشان دکھائی نہیں دیتا۔ ان دو تختوں کے نیچے زنجیریں لٹک رہی ہیں۔ کل کا ہینڈل دبانے سے تختے جدا ہو جاتے ہیں اور اس پر سونے والا کھڈ میں گر کر ہلاک ہو جاتا ہے۔ سردار جب اپنی کسی عورت کی جان لینے کا ارادہ کرتا ہے تو اسے آدھی رات کو پل کی سیر کے بہانے لے کر محل سرا کے پچھلے دروازے کے ذریعے مہمان خانے میں آتا ہے۔ یہاں وہ اس لڑکی کو ایک خاص قسم کی شراب پلاتا ہے جسے وہ گہری نیند سو جاتی ہے۔ اس کے بعد سردار اس کو مسہری پر لٹا کر الو کی طرح آواز نکالتا ہے۔ میں جو کہ پہلے ہی اس کی آواز پر کان لگائے بیٹھا ہوتا ہوں، جھٹ سے مشین کا ہینڈل دبا کر لڑکی کو کھڈ میں گرا دیتا ہوں۔ اس طرح وہ فوراً ہلاک ہو کر پانی میں بہہ جاتی ہے اور کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہوتی۔ یہ باتیں سن کر غیظ و غضب سے نعمان خان کا چہرہ سرخ ہو گیا اور کہنے لگا، خدا کی قسم میں سلطان خان کو قید کر کے اس کے ظلم کا خاتمہ کروں گا۔ وہ ہرگز حکومت کے قابل نہیں۔ ایک دن نعمان خان میرے پاس آیا اور کہنے لگا، میں نے سلطان خان کی گرفتاری کے لیے لاشوں کو بھیجا ہے مگر وہ ابھی تک ہاتھ نہیں آیا، کیونکہ نبی خان کی گمشدگی سے خوف کھا کر گاؤں کے لوگوں نے جگہ جگہ الاؤ لگا رکھے ہیں۔ ایسی حالت میں ان لاشوں کے جل جانے کا اندیشہ ہے، اس لیے ابھی کچھ دن انتظار کروں گا۔ ہمیں اس غیر آباد قلعے میں آئے 1.5 مہینہ ہو گیا۔ ایک دن صبح کو فرزانہ نے ہمیں شمشاد کے فرزند پیدا ہونے کی خوشخبری دی۔ ہم فوراً بچے کو دیکھنے گئے۔ نعمان خان پہلے ہی وہاں موجود تھا اور بچے کو دیکھ کر نہال ہو رہا تھا۔ پرشکو پہاڑوں سے رونما ہونے والا سورج اپنی رنگین کرنوں سے اس کے چہرے کو شادمانی کی جلا دے رہا تھا۔ ویران گاؤں کے کھنڈروں میں رونق جھلک رہی تھی۔ کائنات کی ہر ایک چیز ہنستی ہوئی معلوم ہو رہی تھی اور ہم سب کے دل خوشی سے مسرور تھے۔ تھوڑی دیر بعد نعمان خان چلا گیا مگر ہم دونوں تمام دن وہیں رہے۔ شمشاد بخار میں مبتلا تھی۔ میں اس کا علاج کر رہا تھا۔ شام کے وقت میں فرزانہ کو ضروری ہدایت دے کر چراغ کے ہمراہ اپنی قیام گاہ کی طرف روانہ ہوا۔ جب ہم صدر دروازے کے قریب پہنچے تو دیکھا کہ لاشوں کی ایک پوری جماعت دروازے میں داخل ہو رہی ہے۔ ان میں سے 2 لاشوں کے کندھوں پر ایک بڑا سا بنڈل تھا۔ ہم دونوں گھبرا کر ایک طرف ہٹ گئے اور وہ جماعت سیدھی حال میں چلی گئی۔ میں نے چراغ سے کہا، چلو گیلری سے جا کر دیکھیں اس بنڈل میں کیا چیز ہے۔ چنانچہ ہم گیلری میں آ گئے۔ آتشی دائرہ بدستور جل رہا تھا۔ نعمان خان اپنے بیٹے کی لاش پر عمل کرنے میں مصروف تھا۔ ستون کے قریب ان لاشوں نے اپنا بوجھ اتارا اور کپڑوں میں لپٹی ہوئی چیز کو کھول دیا۔ یہ سردار سلطان خان تھا جس کو ان لاشوں نے چارپائی پر ڈال دیا اور خود ساری جماعت سامنے والی دیوار کے ساتھ لگ کر کھڑی ہو گئی۔ ہم اس انتظار میں تھے کہ دیکھیں چچا بھتیجے کی ملاقات کس طرح ہوتی ہے اور اس ملاقات کا ان دونوں پر کیا اثر پڑتا ہے، لیکن نعمان خان
اپنے کام میں اس قدر منہمک تھا کہ اسے اس کارروائی کا کچھ علم نہ ہوا۔ سلطان خان کا رنگ ہلدی کی طرح زرد ہو رہا تھا۔ وہ ابھی تک غشی کی حالت میں تھا، لیکن کچھ دیر بعد جب اسے ہوش آیا تو انگڑائی لے کر ستون کے سہارے اٹھ کر بیٹھ گیا۔ سب سے پہلے اس کی نظر اپنے چچا پر پڑی، جو اپنے بیٹے کی لاش کے پاس کھڑا اس پر عمل کر رہا تھا۔ وہ کچھ دیر تک تو اسے غور سے دیکھتا رہا، پھر کسی فوری جوش سے گھونسا تان کر حملے کی نیت سے اٹھا، مگر جب اس کی نظر سامنے دیوار کے ساتھ کھڑی ہوئی لاشوں پر پڑی تو لڑکھڑا کر گر پڑا، آنکھیں پتھرا گئیں، اور اس کا رنگ جو پہلے ہی زرد تھا نیلا ہو کر مرجھا گیا تھا۔ اس کی گناہگار روح جسم سے علیحدہ ہو چکی تھی۔ نعمان خان اب تک کے واقعات سے بے خبر اپنے عمل میں مصروف تھا۔ دفعتاً لڑکے کی لاش میں زندگی کے آثار ظاہر ہونے لگے اور وہ اچانک آنکھیں کھول کر اسے خشمناک نگاہوں سے گھورنے لگا۔ پھر وہ اچانک اٹھا اور بھوکے شیر کی طرح اس پر جھپٹا اور اپنی انگلیاں بوڑھے نعمان خان کے گلے میں پیوست کر دیں۔ یہ حالت دیکھ کر فوراً ایک خیال بجلی کی طرح میرے دماغ میں کوند گیا۔ میں نے اوپر سے چلا کر کہا، یہ فتح ایک مکمل شکست ہے۔ تمہارے بیٹے کے جسم میں سلطان خان کی روح داخل ہو گئی۔ اس نے میری آواز سن لی اور پھٹی ہوئی آنکھوں سے ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ اچانک سلطان خان کی لاش دیکھ کر سارا معاملہ سمجھ میں آ گیا۔ اب وہ گلا چھڑانے کی ناکام کوشش چھوڑ کر لاشوں کی جماعت کو ٹکٹکی باندھ کر دیکھنے لگا۔ یہ نظریں بے معنی تھی، وہ ان کو دشمنوں پر ٹوٹ پڑنے کا حکم دے رہا تھا۔ اچانک لاشیں آگ کا دائرہ پھلانگ کر اس پر ٹوٹ پڑیں اور لڑکے کی لاش کی تکہ بوٹی کر دی، لیکن اس کی انگلیاں بدستور نعمان خان کے گلے میں جکڑی رہیں اور پھر وہ مردہ ہو کر فرش پر گر گیا۔ نعمان خان کے مرنے سے لاشوں کی قوت زائل ہو چکی تھی اور وہ بھی سوکھے تنے کی طرح اوندھی گر گئی۔ ہم اس ناگہانی واقعے سے سہم گئے۔ اچانک آگ کے شعلے بھڑک اٹھے۔ اب ہمیں خطرے کا احساس ہوا۔ جب لاشوں نے آگ کا دائرہ پھلانگا تو ان کے کفن میں آگ لگ چکی تھی، جن کے جلنے سے ہال کی چٹائیوں اور دوسری چیزوں تک بھی آگ پہنچ گئی تھی۔ تمام کمرہ دھواں دھار ہو گیا تھا۔ ہم بمشکل وہاں سے جان بچا کر بھاگے۔ شمشاد کے کمرے کی طرف آگ تیزی سے پھیل رہی تھی۔ ہم فوراً اس طرف دوڑے اور ان کو وہاں سے نکال لیا۔ آنن فانن میں آگ ہر طرف پھیل گئی، شعلے آسمان سے باتیں کرنے لگے۔ ہم شمشاد اور اس کے بچے کو وہاں سے اٹھا کر بھاگے اور زون کی ٹہنی کی مدد سے اس غار میں داخل ہوئے جس میں سے ندی نکل رہی تھی۔ جب ہم زمین دوز منبع کی طرف گئے تو ایک طرف ہمیں ایک نیچا اور لمبا سرنگ نما راستہ دکھائی دیا۔ اس میں کمر تک پانی تھا، جس میں ہم کافی دیر تک چلتے رہے اور بوقت تمام اس راستے کو ختم کر کے غار میں پہنچے، جہاں سے ہمیں لاشیں پکڑ کر لے گئی تھیں۔ ہم لوگ پانی میں شرابور تھے۔ شمشاد بھی، جسے پانی سے بچانے کی ہم نے بہت کوشش کی تھی، وہ بھی پوری طرح بھیگ چکی تھی۔ وہ پہلے ہی بخار کی حالت میں تھی۔ بھیگ جانے کی وجہ سے اس پر نمونیا کا زبردست حملہ ہوا۔ اس وقت نہ تو کوئی دوا میرے پاس تھی، نہ علاج کا کوئی دوسرا ذریعہ تھا۔ اس کی حالت بگڑنے لگی اور رات کے آخری حصے میں وہ جاں بحق ہو گئی۔ ہمیں اس کی دردناک موت سے بے حد دکھ ہوا اور صبح کے وقت میں بہت دکھی دل کے ساتھ مولوی عبدالصمد کے پاس گیا۔ وہ مجھے دیکھ کر بہت حیران ہوئے۔ میں نے وہ تمام واقعات جو دیکھے اور سنے تھے ان کے گوش گزار کر دیے۔ اتفاقاً وہ جمعے کا دن تھا۔ مولوی عبدالصمد نے مجھے تسلی دی۔ بعد نماز جمعہ گاؤں والوں کو، جو اپنے سردار کی گمشدگی پر ہراساں تھے، یہ قصہ سنایا اور پھر وہ بچہ ان کے سامنے لایا گیا۔ سردار کی دردناک موت سے ان لوگوں کو تھوڑا رنج ضرور ہوا، مگر بھوتوں کے خاتمے کی خوشخبری اور بچے کے دیکھنے سے سب مطمئن ہو گئے۔ اور پھر سپہر کے وقت شمشاد کو دفن کر دیا گیا۔ بچے کا نام شمشاد خان رکھا گیا اور اس کے بالغ ہونے تک مولوی عبدالصمد کو عارضی حاکم اور بچے کا سرپرست مقرر کیا گیا، اور فرزانہ بزرگ کی پیشن گوئی کے مطابق ننھے سردار کی ماں بنائی گئی۔ شمشاد کی موت سے میرا دل اچاٹ ہو گیا تھا، اس لیے جلدی ہم لوگ وہاں سے چلے آئے۔ اب مجھے ان لوگوں کے متعلق کچھ بھی معلوم نہیں، البتہ میرے سفید بال اب بھی اس اندھوناک واقعے کی یاد مجھے دلاتے رہتے ہیں۔ دوستو، یہاں کہانی اپنے اختتام کو پہنچی۔ یہ کہانی کیسی لگی کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔